बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जमात सोइम के तमाम तलबा और तालिबात को दी ग्रेसफुल ग्रामर हाई सेकेंडरी स्कूल की तरफ से होने वाली डिजिटल क्लास में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। तालीमी हासिलात तुलबा। अल्फाज का तलफ़्फ़ुज़ गौर से सुनना और दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ को अपना कर इमला के साथ इबारत लिखना। अब मैं आपसे चंद सवालात करती हूँ जिनके जवाबात आप सोचें कि क्या हो सकते हैं। सवाल नंबर 1, क्या कभी किसी ने आपको बुरे नाम से पुकारा है? जी हाँ, हमें अक्सर दोस्त अहबाब हमारे नामों के अलावा मजाक में बुरे नामों से पुकारते हैं, मसलन कालू, छोटू, मोटू वगैरह। जब कोई आपको बुरे नाम से पुकारे तो आपको कैसा लगता है? यकीनन आपको बुरा लगेगा। क्या हमें दूसरों का मजाक उड़ाना चाहिए? हमें दूसरों का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, इससे हम लोगों का दिल दुखा देते हैं। इन सवालों से क्या आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम आज किस उन्वान पर बात करेंगे? प्यारे बच्चों, अब आप अपनी उर्दू की किताब कारवाने उर्दू का सफ़ा नंबर 8 निकाल लीजिए। सबक दिल ना किसी का टूटे। आज हम सबक दिल ना किसी का टूटे की बुलंद ख्वानी करेंगे और उसके नए अल्फाज अलहदा करेंगे। सबक दिल ना किसी का टूटे। बदू अरब के सहराई लोगों को कहा जाता है। एक बदू हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और तोहफे के तौर पर चंद ककड़ियाँ पेश की। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी कि अगर कोई शख्स तोहफा पेश करता तो खुशी से कबूल फरमा लिया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदू का तोहफा कबूल फरमा लिया और उसे खुश करने के लिए ककड़ी तोड़कर उसके सामने ही खाई। नए अल्फाज। बदू, सहराई, खिदमत, तोहफे, ककड़ियाँ। इसके बाद हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और ककड़ी खाई, फिर एक और खाई, यहाँ तक कि सारी खा ली। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये भी आदत थी कि जब खाने की कोई चीज़ तोहफे के तौर पर आती तो उसे पास बैठे सब लोगों में तकसीम फरमा दिया करते थे, लेकिन आज इस तरीके के ख़िलाफ़ हुआ था। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी हैरान थे कि आज क्या वजह है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम लोगों को हिस्सा नहीं दिया। प्यारे बच्चों, अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए ये बात बहुत ज़रूरी है कि अगर किसी के बारे में कोई ऐसा ख्याल दिल में आए जिसकी कोई वजह समझ में ना आ रही हो तो उस शख्स से उसके मुताल्लिक पूछ लिया जाए। ऐसा करने से बदगुमानी दूर हो जाती है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस बात पर पूरी तरह अमल करते थे। आखिर एक सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ ही लिया। नए अल्फाज। तक़सीम, बदगुमानी, हिस्सा, सहाबी। ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आखिर इन ककड़ियों में ऐसी कौन सी बात थी
جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم کو ان میں سے حصہ دینا پسند نہیں فرمایا۔ جس وقت یہ سوال کیا گیا بدو جا چکا تھا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بات اصل میں یہ تھی کہ اس دیہاتی کی ساری ککڑیاں کڑوی تھیں۔ میں نے ایک ککڑی چکھی تو اسے کڑوا پایا اور اس خیال سے اسے کھا لیا کہ اگر اس کے بارے میں یہ کہا کہ یہ کڑوی ہے تو اس بیچارے کو افسوس ہوگا کہ میں کیسا خراب تحفہ لے آیا۔ پھر میں نے دوسری ککڑی چکھی تو اسے بھی کڑوا پایا، مگر اسے بھی بدو کی خاطر کھا لیا، یہاں تک کہ ساری ککڑیاں کڑوی نکلیں اور میں نے اپنے مہمان کو خوش کرنے کے لیے سب کی سب کھا لی۔ تمہیں حصہ نہ دینے کی یہی وجہ تھی۔ اگر تمہیں حصہ دیا جاتا اور کسی کی زبان سے یہ نکل جاتا کہ یہ تو کڑوی ہے تو اس بدو کا دل ٹوٹ جاتا۔ نئے الفاظ: کڑوی، چکھی، دیہاتی، خاطر۔ اب آپ کتاب کا صفحہ نمبر 11 نکالیں۔ نئے الفاظ کے معنی۔ الفاظ، معنی: لفظ: بدگمانی، کسی کے لیے دل میں برا خیال آنا۔ لفظ: افسوس، معنی: دکھ۔ لفظ: صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، معنی: پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دوست اور ساتھی۔ اب آپ کتاب کا صفحہ نمبر 12 نکالیں۔ سرگرمی نمبر 2، نیچے دیے گئے الفاظ کے جملے اپنی کاپی میں بنائیے۔ خوش، تحفہ، ضروری، عادت، مہمان۔ اب میں پہلے لفظ کا جملہ آپ کو بتا دیتی ہوں، باقی الفاظ کے جملے آپ خود اپنی کاپی میں بنائیں گے۔ پہلا لفظ ہے خوش۔ جملہ: علی آج بہت خوش ہے۔ پیارے بچوں، میں امید کرتی ہوں کہ آج کا سبق آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ آپ کا آج کا کام ہے سبق دل نہ کسی کا ٹوٹے کی بلند خوانی کیجیے اور سبق کے املا کی تیاری کیجیے۔ صفحہ نمبر 11 پر دیے گئے الفاظ معنی یاد کیجیے۔ اپنی کاپی کے صفحے پر سبق دل نہ کسی کا ٹوٹے کی ہیڈنگ ڈالیں۔ صفحہ نمبر 12 کا سوال نمبر 2 اپنی کاپی میں مکمل کیجیے۔